अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अनस आपके अपने चैनल मास्टर साहब में आपका इस्तकबाल करता हूँ। आज हम पढ़ेंगे अल्लामा इकबाल की मशहूर ज़माना गज़ल सितारों से आगे जहाँ और भी है, अभी इश्क के इम्तहां और भी हैं। बीए प्रोग्राम और बीए उर्दू ऑनर्स के अंदर ये गज़ल पढ़ाई जाती है। इस गज़ल में अल्लामा इकबाल क्या पैगाम देना चाहते हैं, इसको समझने की आज हम कोशिश करेंगे। अल्लामा फरमाते हैं, सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तहां और भी हैं। ये वो गज़ल है कि जिसके हर शेर में मुसलसल जद्दोजहद का पैगाम अल्लामा इकबाल देना चाहते हैं। बहुत ही जोश और वलवला पैदा करती है ये गज़ल और हमें एक नई राह दिखाती है कि हमें ज़िंदगी के अंदर थक कर नहीं बैठना, बल्कि मेहनत करती रहनी है। मेहनत से हम कभी खाली ना रहें। यहाँ फरमाया कि अगर दुनिया सितारों तक पहुँच गई तो क्या, सितारों से आगे और भी बहुत से जगह हैं और अभी इश्क के इम्तहान, अभी तेरी आजमाइशें ख़त्म नहीं हुई हैं, अभी और भी तेरे इम्तहानात बाकी हैं। तो सितारों से आगे और भी जहाँ हैं और अभी इस मादी दुनिया के अंदर, इस चलती हुई दुनिया के अंदर तेरी आजमाइशें ख़त्म नहीं हुई हैं, अभी और बहुत सी आजमाइशों से तेरा सामना होना है। आगे अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, तही जिंदगी से नहीं ये फिजाएं, यहाँ सैकड़ों कारवां और भी हैं। तही का मानी होते हैं खाली होना, यानी ये जो दुनिया है वो जिंदगी से खाली नहीं है बल्कि जिंदगी से भरपूर है। ये फिजाएं जिंदगी से भरपूर हैं और यहाँ सैकड़ों कारवां रवा दवा हैं। यानी इस दुनिया के अंदर तुझे थक कर नहीं बैठना। ये दुनिया जिंदगी से खाली नहीं है बल्कि यहाँ पर जिंदगी मौजूद है और यहाँ पर सैकड़ों कारवां हैं जो जद्दोजहद और कोशिशें कर रहे हैं अपनी कामयाबी के लिए। तो तुझे भी यहाँ थक कर नहीं बैठना बल्कि और बहुत से कारवां हैं, तुझे उनके साथ जुड़ना है और अपनी कामयाबी की मंजिलें तय करनी है। आगे अल्लामा फरमाते हैं, कनाअत न कर आलमे रंगो बू पर, चमन और भी आशिया और भी हैं। यानी कनाअत करना यानी किसी चीज़ पर सब्र कर लेना, किसी चीज़ पर किसी चीज़ पर सब्र करके बैठ जाना कि हाँ भाई ऐसा ही होता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता था। यानी जो चीज़ है उसी के ऊपर ही बिल्कुल सब्र करके बैठ जाना, उसके ऊपर कनाअत कर लेना, आगे कुछ और करने की कोशिश ना करना। इसकी मिसाल जैसे आप ये समझें कि किसी शख्स की अगर 10-12 हज़ार रुपए की नौकरी लग गई और वो उसके ऊपर बैठ जाए, हाँ भाई बस ठीक है 12,000 की नौकरी लग गई और क्या करना है, वो मेहनत ना करे, तरक्की की फिक्र ना करे। ये हुआ कि अपने एक छोटी सी नौकरी के ऊपर ही कनाअत कर लिया, उसी के ऊपर बैठ गए और जिद्दोजहद करनी, कोशिशें करनी खत्म कर दी। तो यहाँ पर अल्लामा ने फरमाया कि कनाअत न कर आलम रंगोबू पर। आलम रंगोबू ये दुनिया, इस दुनिया के ऊपर, इस दुनिया में जो कुछ तुझे मिल गया है उसके ऊपर कनाअत न कर। चमन और भी आशियां और भी हैं, और भी चमन है और भी आशियां हैं जिसके लिए तुझे मेहनत करनी है। अल्लामा इकबाल फरमाना चाहते हैं कि इस दुनिया के अंदर तू कनात ऐसे ना करके बैठ जा, बल्कि तेरे लिए और ऐसे जगहें हैं, ऐसे बागात हैं जैसे कुरान फरमाता है कि उनके नीचे नहरें बहती होंगी, वहाँ पर दूध की नहरें होंगी, वहाँ शहद की नहरें होंगी। एक तेरे लिए और चमन है, एक और आशियाना है जिसके लिए तुझे मेहनतें करनी है, जिसके लिए तुझे कोशिशें करनी है। तो सिर्फ इसी आलम के अंदर, इसी आलम की कैफियत, इसी आलम के अंदर तू किनात करके न बैठ जा। आगे अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, अगर खो गया एक नशेमन तो क्या गम, मकामात आहो फुगा और भी हैं। यानी अगर तेरा एक घर, एक नशेमन, नशेमन कहते हैं घर को, घोंसले को, यहाँ मुराद घर है कि अगर तेरा एक घर खत्म हो गया, एक घर खो गया, तो इसके ऊपर तुझे रोने की जरूरत नहीं है, तुझे तो कोशिशें करनी है। तेरे पास और बहुत सारे मकामात हैं जहाँ तू आहो फुगा, रोना धोना, आहवजारियाँ करना, ऐसे बहुत सारे मकामात तेरे पास मौजूद हैं जहाँ पर तू आहो फुगा कर सकता है। यानी अल्लाह के आगे रो सकता है, तहज्जुदों में उठकर तू अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा सकता है। और बहुत सारे मकामात हैं जहाँ तू आहवजारियाँ कर सकता है, रो और गिड़गिड़ा सकता है, बजाय इस पे कि तेरा एक अगर नशेमन खो गया तो क्या गम है इसके ऊपर। और बहुत सारी जगहें हैं तेरे लिए, ऐसी जगह मौजूद हैं कि वो उसके अंदर वो नेमतें होंगी कि जो ना किसी आंख ने देखी होंगी, ना किसी कान ने सुनी होंगी और ना किसी जहन पर उसका गुमान भी कभी गुजरा होगा। तो तुझे यहाँ रोने धोने की इतनी, इस चीज़ के लिए, अपने घर के खोने के लिए रोने धोने की ज़रूरत नहीं है। और होता तो वही है कि जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह की मंशा में जो होगा वही इंसान के साथ गुजरता है। तो अगर एक नशेमन खो गया तो क्या गम है, तेरे सामने मकामात आहो फुगा और भी हैं, तेरे सामने और बहुत सारे मकामात ऐसे आएंगे जहाँ पर तू आहो फुगा कर सकता है। तू शाही है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी हैं।
شاہین ایک وہ پرندہ جس کی جو مسلسل پرواز کرتا رہتا ہے، جو اڑتا رہتا ہے اور جو بلند سے بلند تر مقامات پر جانے کی کوشش کرتا ہے. اگر وہ آج ایک مقام تک اڑا ہے تو کل کی وہ تیاری کرے گا کہ اس سے اور آگے جانا ہے. تو یہاں پر مسلسل جد و جہد کرنے کی، مسلسل کوشش کرنے کی، اپنی زندگی میں اسٹرگل کرنے کی علامہ اقبال دعوت دیتے ہیں کہ تو شاہی ہے، پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں. فرمایا علامہ اقبال نے کہ تو کسی چیز کے اوپر ایسا نہ ہو کہ پہنچنے کے بعد آگے بڑھنے کی جدوجہد چھوڑ دے. تو شاہی ہے کہ تو ایک مقام پر پہنچنے کے بعد اگلا ٹارگٹ طے کرتا ہے کہ مجھے اس سے آگے پہنچنا ہے، اس سے بھی آگے حاصل کرنا ہے. اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں دیتا ہوں کہ انسان جس طرف توجہ لگانا شروع کرتا ہے اسی میں ٹاپ کرنے کی کوشش کرنے لگتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک گیم چلا 8 بال پول. سب نے چاہا کہ ہمارے پاس اتنے کوئنس ہو جائیں، اتنے کوئنس ہو جائیں، اتنے کوئنس ہو جائیں. لوگوں نے ایک ٹارگٹ طے کیا کہ ہمارے پاس 100 لاکھ ہو جائے، 1 کروڑ ہو جائے، 2 کروڑ ہو جائے. لیکن اس ٹارگٹ کو حاصل کیا، وہ پھر اور کمانے لگے اور آگے بڑھنے لگے اور اس کو حاصل کرنے لگے. تو یہ تو نیگیٹو مثال تھی. اگر آپ کسی مقام پر پہنچ گئے، اللہ نے آپ کو کوئی رتبہ عطا کر دیا، تو آپ کو وہیں رہ کر وہیں جمے نہیں رہ جانا، بلکہ اگر آپ نے وہیں اپنی تعلیم و تربیت کو روک دیا تو آپ کا گراف نیچے جائے گا بجائے اوپر آنے کے. تو آپ کو اس جگہ سے اور محنت شروع کرنی ہے تاکہ آپ اور بلندیوں کی منزل پر جا سکیں. اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زماں مکاں اور بھی ہیں. یعنی اسی دن رات کی الجھنوں میں الجھ کر نہ رہ جا، جیسے کہ اس دنیا کی الجھنوں میں گم نہ ہو جا. اور اس گم سے وہ علامہ اقبال کا شعر یاد آیا کہ کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. کہ مومن کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ زندگی کی روزمرہ کی زندگی میں الجھ کر نہیں رہ جاتا، وہ اپنی ترقی کی فکر کرتا ہے، وہ اپنے دین کی فکر کرتا ہے، وہ اپنی روحانیت کی ترقی کی فکر کرتا ہے، وہ اپنے اصلاح اور تزکیہ نفس کی فکر کرتا ہے. کہ تیرے زمان و مکان اور بھی ہے. زمان و مکان، زمان کہتے ہیں کسی وقت کو اور مکان کہتے ہیں جو وہ چیز ہوئی ہو جس جگہ پر. تو زمان و مکان، تیرے زمان و مکان اور بہت سارے ہیں. تو اسی زندگی کے روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا، اپنی آخرت کو، اپنے ایمان کو گوا نہ دینا اس دنیا کے چکر میں، اس دنیا کی روز و شب میں الجھنے کے چکر میں. اسی میں ایک حدیث کا مفہوم ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری مثال تو اس گھڑ سوار کی سی ہے کہ جو ایک مسافر ہے اور جو ایک درخت کے سائے میں بیٹھتا ہے تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے، اور وہ اپنی منزل لیتا ہے. اس کو اس پیڑ سے، اس درخت سے کوئی سروکار نہیں ہوتی. وہ پیڑ کا سایہ اس کا اصلی گھر نہیں ہوتا. تو ہمارا جو اصل گھر ہے وہ تو جنت تک پہنچنا ہے. اس کے لیے ہمیں مسلسل جد و جہد کرتے ہی رہنا ہے. یہ اس میں پیغام دینا چاہتے ہیں علامہ اقبال. آگے فرماتے ہیں گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں. انجمن کہتے ہیں محفل میں، اور یہاں مراد ہے دنیا کی محفل. یعنی گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، اب وہ دن گئے کہ جب میں اس دنیا کی محفل کے اندر، دنیا کی انجمن کے اندر میں تنہا تھا، کوئی میری جیسی سوچ رکھنے والا کوئی تھا ہی نہیں. یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں. اب بہت سے لوگ ایسے ہیں جو میرے فلسفے سے، میرے پوائنٹ سے، میرے پوائنٹ آف ویو سے، میرے نقطۂ نظر سے متفق ہیں اور جو اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ ترقی کا راستہ ہے. کیا وہ دن نہیں رہے کہ میں ایک دنیا کے اندر تنہا تھا کہ کس کو بتاؤں یہ خودی کا فلسفہ، کس کو بتاؤں یہ شاہی کا فلسفہ. آج بہت سے لوگ ہیں کہ جو میرے رازداں ہیں، جو میرے فلسفے کو سمجھنے والے ہیں، جو میری فکر کو سمجھنے والے ہیں اور جو اس پر عمل کرنے کے لیے لوگوں کو ترغیب دلانے والے ہیں اور خود بھی ترغیب حاصل کرنے والے ہیں. بہت ہی جوش اور ولولے والی یہ غزل تھی علامہ اقبال کی، جس کے اندر انہوں نے ایک پیغام دیا کہ مسلسل جد و جہد کرنی ہے، مسلسل کوششیں کرنی ہے، کہیں ایک بار ٹھہر کر نہیں رہ جانا. امید ہے آپ کو جو چیز پڑھائی گئی ہے سمجھ میں آئی ہوگی. پوری طرح حق تو ادا نہ کر سکا، لیکن جو میرا حاصل مطالعہ تھا وہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اگر آپ کو کوئی کمی محسوس ہوئی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. آپ کو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.